والسلام على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صدق الله العظيم. قابل قدر قابل احترام प्रिंसिपल साहब और स्टाफ तोल असातिज़े किराम अज़ुना वड़ो शागिर्दानो ननने दा मांज़ा हवाले सर खबर कीगी ढेर ज़ायुनो के मुशाहदा दासिदा चेहरे के खलक मुंस कई नको मुंस के सिर्फ फ़र्ज़ बांधे इक्तिफ़ा कीगी और हर जे के दायो सोच दे कि सुनत दी फ़र्ज़ को न दी नो आग सुनत दखल को न पदे वजह बांधे पाती दी याद सातल पकार दे मुर्स का फ़र्ज़ दे वाजिब दे सुनत दे नफल दे क़ज़ा दे का अदा दे और जिनों में मुर्स दे पहाड़े की सजदा दा दहागे द वजना इंसान अल्लाह ताला ता रसीगी क़ुर्बत हासिलेगी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अल्लाह ताला फरमाइल दे वस्जुद वक़्तरिब और तसजदा ओका और मा तरा निज़देशा नदामुंस अल्लाह ता दा क़ुर्बत सबब और ज़रिया दा उस पदे की दा निश्ता कि मुंस फ़र्ज़ दे लो क़ुर्बत दे और तो नफल या सुनत भी नो बिया पागे बांधे अल्लाह ता रसीगी ना दा मसला मालूमों वाड़ी सिर्फ देर पार नन लग वजाहत को अंदाज में बदल हुई दा मसला मालूमों वाड़ू चे आदम अलैहिस्सलाम का कल फरिश्तों सजदा कोला न आग सजदा फरिश्तों ता अल्लाह वे हुई सजदा और तो के न दा फर्ज व वाजिब व इसम न फर्ज व मुर्ज न नफल न वाजिब व इसम नो बस दा अल्लाह ताला हुक्म हो वही आदम अलैहिस्सलाम ता सजदा होके तोलो फरिश्तों सजदा ओकड़ा यो शैतान लाइन अगद सजदे न इनकार ओको द आली यवी सजदे द नकोलो पवजा द कम मकामातुना कमी पस्ते और प्रेवतों ता ओरसेदो सुम्र जिल्लते मुक़द्दर ओगरजेदो दा द यो सजदे द नकोलो पवजा नन मुम पकम अखलद आवायु नन जमुम कम दासे वजदा चे दागे तो बुनियाद बांधे मुम दा खबर खा डाडस लो बांधे ओकला दा मुस फरज दे नो कोमे दा सुन्नत ती नो सुन्नत को परवाह न कहीं करे ओकल आओ को नकल यकीनो कदा नो या गुनादा और मान हवाले द किताब है रदा पदे वजह बांधे पदे मसला बांधे डाडा न वर्जम खो किताब के मसला ता पखपल माली दिलदा आगा मसला दादा वे कलची और बंदा दासी उकी चिदा कम सलो रकाता या दो रकाता सुनती और दे दा सुनत ओगड़ी और दे हुई चिदा को सुनती इस शे नरे दे पदे बांधे मुर्तद और काफिर शी वजह सरा दत सुनत और से शेख कारिना दागे सुनत चे दत सफकारे दलना दागे दला सदी द इबाद नखलासीगी दा तसव्वुर मकवे चे गनीदा सुनत तीनो तो सुनत मान सब परवा को पर सुनत परवा न के पदे बाने खलक काफिर कीगी ढेर दासी वाकयात पर किताबों के स्ता मिसवाक चाहता सनफ कारी यो मिसवाक ते यो लेश टके द लगी कट शिवे दे पागे बाने चे खलक तौहीद आगे सोच ओलरी काफिर कीगी दा खुद सजदो मंजूर दी कलम पर इमाम की दा सोच मके वे सुन्नत की रोज़ बैठा तो डेर मुशाहदा कीगी लमुंग दे उस्तादान साहिबान ब डेर कतलीवी हर जे के सिर्फ फर्ज उशी दुआ उकिया नो पमन नो बंद बंदी बिया पूर्ण तजी दा खबर गलत दा यो किताब की दी वेदा कम सुन्नत मंजूर ची दी नदी तन्नुम द सुन्नत वेली कीगी खुदा अमलन द वाजिब पशान हुक्म लरी कदे ओनकल पदे बांधे द क़यामत पौरस अल्लाह ताला तपोस बकई और हुजूर अलैहिस्सलाम लगत शफाअत लवर्जे ची शफाअत रा लो का अवदन मह मुबारकम अड़ई न सुनत पा एहतमाम सारा कोल पकार दी और दा तसव्वुर खत्म के विदा सुन्नत दी दा लाजिम दी दा कोल पकार दी और यो बला खबर चे आगे के ढेर ज़्याद अहमियत दर पारता सुतावे मचखारशी अहमियत मसला दा चे तकरीबन फतावा अजीजिया आगे की दाश्ता
وی چې کوم بنده مستحب عمل پرې خودو دنه به الله تعالی د سنت او توفیق واخلي دیو بیا سنت پرېږدي او چې کوم بنده سنت پرې خودل دنه به الله تعالی د واجب او توفیق واخلي بیا به واجب ته ملامتای او چې کوم بنده واجب قصدن پرې خودل دنه به الله توفیق د فرض واخلي بیا به فرض هم نه کوي او چې کوم بنده فرض هم پرې خودل واپسې نمبر د ایمان د زوال دی ایمان به الله واخلي نو تو زه خو په جنازم کو چې دا مسلمان مړ دی او په ځان کدن کې د ایمان الله اغشت دی او تا ماته پته هم نه لګي نو د یو مستحب پرې خودو ډول نقصان چې مستحب پرې خودل لکه ایمان ته د زنګ او لګیدو نو لګیدل د سنت توفیق لار سنت پاتې شو د واجب توفیق لار واجب پاتې شو د فرض توفیق لار او خبر بیا د فرض نه پس په ایمان ورغلا ایمان هم درنه لار نو الله پاک دې زموږ او تاسو ایمان محفوظ صحیح او سالم او ساتي سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين